नमाज के मकरूहात, नमाज के मकरूह यानी एक मकरूह, मकरूहात यानी कई ढेर सारे मकरूहात। इस लेसन में सीखेंगे कि नमाज के अंदर मकरूह तहरीमी क्या है। मकरूह तहरीमी यानी जो है, अगर मकरूह तहरीमी पाई गई नमाज में तो आपकी नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी, यानी आपको नमाज फिर लौटाना पड़ेगा। तो मकरूह तहरीमी सीखेंगे इसमें। और मकरूह तंजीही तो आप लोगों को मालूम होगा। मकरूह तंजीही अगर नमाज के अंदर पाई गई, जैसे टोपी लगा के नमाज पढ़ना बेहतर है, अगर ना पढ़े लगा के तो ये मकरूह तंजीही होगा, यानी नापसंद किया गया है शरीयत में, लेकिन नमाज हो जाएगी। ठीक है, तो मकरूह तहरीमी, अगर नमाज के अंदर मकरूह तहरीमी कोई चीज़ पाई गई तो आपकी नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी और नमाज को लौटाना पड़ेगा। तो आज़िज़ान मिल्लत इस्लामिया, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। मैं कौसर अली रज़वी आप सामीन की खिदमत में नेक्स्ट वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल शरई इस्लामिक दुनिया 92 में आप सामीन का खैर मकदम है। तो आइए शुरू करते हैं। ये लेसन नंबर 33 है, 33 लेसन नंबर है। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल, नमाज के अंदर जो बातें मकरूह हैं उन्हें बताएं। जवाब, कपड़े, बदन या दाढ़ी के साथ खेलना। कपड़े, बदन या दाढ़ी के साथ खेलना, यानी नमाज पढ़ते वक्त कपड़े समेट रहे हैं, बार बार दाढ़ी को छू रहे हैं, या बार बार खुजली कर रहे हैं, खुजली बार बार कर रहे हैं, तो ये जो है कि मकरूह तहरीमी है, आपकी नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी, आपको नमाज लौटानी पड़ जाएगी। उलमा इकराम ने एक तरीक़ेकार बताया है कि एक रुकुन में यानी जो है कि फ़र्ज़ का कोई हिस्सा है वो एक रुकुन है, दूसरा हिस्सा है वो एक रुकुन है। तो एक रुकुन में अगर आप जो है कि 3 बार खुजली कर लिए तो आपकी नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी, यानी मकरूह तहरीमी हो जाएगी और आपको जो है कि दोबारा लौटाना पड़ेगा। समझ गए? तो इसलिए जो है कि बार बार जो है कि खुजली हो तो बार बार खुजली नहीं करना चाहिए। और एक बात और याद रखिएगा, अगर एक ही बार खुजली किए पर जो है कि लगातार करते रह गए, मतलब 3 बार के बराबर हो गया, तब भी आपकी जो है कि नमाज मकरूह हो जाएगी। ठीक है, अब कहने का मतलब ये है कि आप नमाज पढ़ रहे हैं, अगर कोई दूर से देख रहा है आपको, तो अगर आपको देख रहा है और उसके जहन में ये आ गया कि ये बंदा नमाज नहीं पढ़ रहा है, तो आपकी नमाज मकरूह तहरीमी हो जाएगी। तो समझ गए कि दूर से देखने वाला इंसान ये समझे कि आप नमाज ही पढ़ रहे हैं, बार बार आप जो है कि दाढ़ी के साथ खेलेंगे, कपड़ा जो है कि समेटेंगे और खुजली करेंगे, तो जो है कि दूर से देखने वाला सोचेगा कि आप नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, तो इस हालत में आपकी नमाज मकरूह तहरीमी हो जाएगी। ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, कपड़े, बदन या दाढ़ी के साथ खेलना। कपड़ा समेटना, मसलन सजदे में जाते वक्त आगे या पीछे से उठा लेना, यानी बहुत बड़ा जुब्बा कुब्बा पहने हुए हैं और जो है कि सजदे में जाते वक्त आप जो है कि आगे से उठा रहे हैं या पीछे से समेट रहे हैं, तो ये जो है कि मकरूह तहरीमी है। कपड़ा समेटना, मसलन सजदे में जाते वक्त आगे या पीछे से उठा लेना। कपड़ा लटकाना, यानी सर या मूंढे पर इस तरह डालना कि दोनों किनारे लटकते हों। सर या मूंढे पे इस तरह डालना कि दोनों किनारे लटकते हों, यानी शाल आप लिए हुए हैं और सिर्फ डाल लिए, दोनों किनारे सामने लटक रहे हैं, तो फिर जो है कि आपकी नमाज मकरूह तहरीमी हो जाएगी। ठीक है, तो शाल ओढ़ने का तरीका यह है कि दोनों सिरा सामने न लटके, एक सिरे को उठा के जो है कि दाहिने मूंढे पे या बाएं मूंढे पे डाल दें, तो इंशाल्लाह जो है कि नमाज मकरूह तहरीमी से बच जाएगी और आपकी नमाज हो जाएगी इंशाल्लाह। किसी आस्तीन का आधी कलाई से ज्यादा चढ़ाना, दामन समेट कर नमाज पढ़ना, शिद्दत का पाखाना पेशाब मालूम होते वक्त या गलबे रियाह के वक्त नमाज पढ़ना। अगर आपका गैस बना हुआ है, आपके पेट में ज्यादा गैस बना हुआ है, आप रोक के रखे हुए हैं, या शिद्दत का पेशाब पैखाना महसूस हो रहा है, फिर भी आप जो है कि नमाज पढ़ रहे हैं, तो नमाज मकरूह तहरीमी हो जाएगी, बाद में लौटाना पड़ेगा नमाज को। अगर जमात खड़ी है और आपको जो है कि शिद्दत का पेशाब या पखाना है या गलबे रियाह का महसूस हो रहा है, तो उस वक्त आपको जमात छोड़ देने की इजाजत है। आप पहले फ्रेश हो लीजिए, आप जो है कि पहले इस्तिंजा पखाना से फारिग हो लें, वजू करें, फिर नमाज पढ़े। जमात छूटती है तो छूट जाए, लेकिन इजाजत नहीं है कि आप जो है कि गलबे रियाह या तो शिद्दत का पेशाब पैखाना जो है कि महसूस हो रहा है और आप जो है कि जमात में शामिल हो जाए, इजाजत नहीं है। ठीक है, और दूसरी बात ये कि आप नमाज पढ़ रहे थे और नमाज के दरमियान में आपको महसूस हुआ, गलबे रियाह महसूस हुआ, या तो पेशाब या पखाना की शिद्दत महसूस हुई नमाज के अंदर, तो ये हुक्म है कि आप नमाज पढ़ रहे हैं, कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं, ज़ोहर की या असर की, कोई भी नमाज पढ़ रहे हैं, अगर आपके पास समय है, मतलब आपकी नमाज कज़ा ना होगी, मतलब आपके पास समय है, तो आप नमाज को तोड़ दें और जाइए फारिग हो लीजिए, फ्रेश होके फिर आइए नमाज पढ़िए। अगर आपके पास समय नहीं है, आप जो है कि नमाज पढ़ रहे थे और नमाज के दरमियान, नमाज के बीच में ही गलबे रियाह या गलबे जो है कि पेशाब पाखाना महसूस हुआ और आप नमाज पढ़ रहे थे और आपके पास समय भी नहीं है, तो अब हुक्म है कि आप कैसे भी करके जो है कि नमाज पढ़ लीजिए, क्योंकि आपके पास समय नहीं है, आप नमाज तोड़ के जाएंगे तो नमाज कज़ा हो जाएगी। तो कहा गया कि आप जो है कि रोक कर आप जो है कि नमाज मुकम्मल कर लीजिए, लेकिन फिर आपको नमाज लौटाना है, फिर जो है कि वो नमाज लौटानी होगी आपको, है ना। अगर समय है तो नमाज तोड़ दीजिए, जाइए फ्रेश होके आइए। अगर समय नहीं है तो आप जो है कि नमाज मुकम्मल करिए, फिर उसके बाद जो है कि फ्रेश होने के बाद फिर से नमाज पढ़िए। जो आप जो नमाज पढ़ेंगे तो आपके ऊपर जो है कि जो कज़ा का गुनाह था, इंशाल्लाह वो गुनाह नहीं होगा, लेकिन आपको नमाज लौटानी होगी, क्योंकि नमाज मकरूह तहरीमी हुई है। मर्द का जूड़ा बांधे हुए नमाज पढ़ना, उंगलियां चटकाना, उंगलियों की कैंची बांधना, ये सब चीजें मकरूह तहरीमी है। कमर पर हाथ रखना, इधर उधर मुंह फेर कर देखना, आसमान की तरफ निगाह उठाना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ देखने से मना फरमाया है। यहाँ तक कि जो है कि हदीस शरीफ में आया है कि जो है कि उसकी आंख जाने का भी अंदेशा है,
آنکھ کی روشنی جانے کا بھی اندیشہ ہے۔ تو اگر جو ہے کہ چھت وغیرہ پہ نماز پڑھ رہے ہیں یا باہر کہیں نماز پڑھ رہے ہیں تو آسمان کی طرف بار بار نظر نہیں اٹھانا چاہیے، آسمان کی طرف نہیں دیکھنا ہے، نگاہ نہیں اٹھانا، یہ مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے۔ تشہد یا سجدوں کے درمیان کتے کی طرح بیٹھنا، مرد کا سجدہ میں کلائیوں کا بچھانا، کسی شخص کے منہ کے سامنے نماز پڑھنا، کسی شخص کے منہ کے سامنے نماز پڑھنا بھی مکروہ تحریمی ہے۔ اگر آپ نماز پڑھ رہے تھے اور کوئی آ کے سامنے بیٹھ گیا تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے، اس کی غلطی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر شخص پہلے سے بیٹھا ہوا تھا اور اس کے منہ کے سامنے آپ جا کے نماز پڑھنے لگے تو پھر یہ مکروہ تحریم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نماز پڑھ رہے تھے اور سامنے والا آ کے صوفہ وغیرہ پہ سامنے بیٹھ گیا تو پھر جو ہے کہ اس کی غلطی ہے، ٹھیک ہے، آپ کی نماز مکروہ نہیں ہوگی۔ کپڑے میں اس طرح لپٹ جانا کہ ہاتھ بھی باہر نہ ہو، پگڑی اس طرح باندھنا کہ بیچ سر پر نہ ہو، یعنی کوئی اگر صافہ باندھ رہا ہے، پگڑی باندھ رہا ہے اور جو ہے کہ بیچ کا حصہ خالی ہے، بیچ کا حصہ خالی ہے اور ٹوپی بھی نہیں لگا کے باندھا ہے اور بیچ کا حصہ خالی ہے، بال دکھ رہے ہیں، تو یہ مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امامہ باندھنے کے وقت آپ ٹوپی لگا لیں تاکہ بیچ کا حصہ ڈھک جائے، اور اگر جو ہے کہ ٹوپی نہیں لگا رہے ہیں تو اس طرح امامہ باندھے، اس طرح پگڑی باندھے کہ بیچ کا حصہ بھی ڈھک جائے۔ ناک اور منہ کو چھپانا، ناک اور منہ کو چھپانا یہ بھی مکروہ تحریمی ہے، مطلب ماسک لگا کے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں اگر جو ہے کہ یہ کرونا کا جو چلا تھا اس میں جو ہے کہ علماء لوگوں نے اجازت دیے تھے، لیکن ناک اور منہ کو چھپا کے پڑھنا یہ مکروہ تحریمی ہے۔ بے ضرورت کھکھار نکالنا، بے ضرورت کھکھار نکالنا یہ بھی مکروہ ہے۔ اب بالقصد جمائی لینا، بالقصد جمائی لینا اور خود آئے تو حرج نہیں۔ جس کپڑے پر جاندار کی تصویر ہو اسے پہن کر نماز پڑھنا نماز نہیں ہوگی۔ جس کپڑے پہ جاندار کی تصویر ہے، اب جاندار سے مراد یہ ہے چاہے انسان کی تصویر ہو، چاہے جانور کی تصویر ہو، مچھلی کی ہو، چرند پرند یا کبوتر یا چڑیا وغیرہ، کس کی بھی، مطلب جس کو زندہ رہنے کی صلاحیت ہے اس کی اگر تصویر ہے، اگر اس کی تصویر آپ کے کپڑے پہ بنی ہوئی ہے تو آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز مکروہ تحریمی ہوگی، نماز کو لوٹانا پڑے گا۔ تصویر کا نمازی کے سر پر یعنی چھت پر ہونا یا معلق ہونا، یعنی دیوار وار پہ ٹنگی ہوئی تصویر ہے، وہ بھی جاندار کی تصویر ہو، کوئی جانور کی ہو یا کوئی کسی انسان کی ہو، تو یہ بھی جو ہے کہ مکروہ تحریمی ہے۔ یا محل و سجود میں ہونا کہ اس پر سجدہ واقع ہو، یعنی ٹائلس وغیرہ میں اگر تصویر بنی ہوئی ہے آپ وہاں سجدہ کر رہے ہیں تو پھر نماز مکروہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ یا تو گھر کے اندر ہے پر چھپی ہوئی ہے تصویر ہے، گھر کے اندر ہے پر چھپی ہوئی ہے، کپڑا وپڑا ڈال دیے ہیں تو اس گھر میں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو گھر میں سجایا گیا ہو تصویر اور اس گھر میں آپ چاہیں نماز پڑھ لیں تو نماز مکروہ تحریم ہوگی۔ جو نوٹوں پہ تصویر ہے یہ چھوٹی تصویر ہے اور یہ جو ہے کہ چل جائے گی، اس سے جو ہے کہ مکروہ نہیں ہوگا۔ ہاں اگر جو ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں ایسی تصویر جو ہے کہ سامنے پڑی ہوئی ہے کہ اتنی بڑی تصویر ہو کہ آپ دیکھیں تو پورا چہرہ معلوم ہو تو پھر نماز نہیں ہوگی۔ گھر میں تصویر وغیرہ نہیں رکھنی چاہیے، گھر میں تصویر وغیرہ رکھنے سے، جاندار کی تصویر لٹکانے سے اور اس کو جو ہے کہ رکھنے سے، اس سے جو ہے کہ فرشتے بھی گھر کے اندر داخل نہیں ہوتے ہیں، تو آپ جو ہے سامعین جو ہے کہ گھر کے اندر تصویریں نہ لگایا کریں۔ نمازی کے آگے یا داہنے یا بائیں یا پیچھے تصویر کا ہونا جبکہ معلق یا نصب ہو یا دیوار وغیرہ میں منقوش ہو، یعنی چھپا ہوا ہو، ٹائلس وغیرہ میں جو بھی کچھ ہے، مطلب تصویر سختی سے منع ہے، ٹھیک ہے، تصویر نہیں ہونی چاہیے۔ گھر کے اندر بھی تصویر ہے، ہاں اس کو چھپا دیجیے تو آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ الٹا قرآن مجید پڑھنا یہ بھی مکروہ تحریمی ہے، ٹھیک ہے۔ تو نماز میں الٹا قرآن مجید نہیں پڑھ سکتے، یہ مکروہ ہے، ٹھیک ہے۔ الٹا قرآن مجید پڑھنا مطلب جو ہے کہ ترتیب سے پڑھنا ہے، جیسے پہلے کیا ہے الم تر کیف ہے، پھر اس کے بعد کیا ہے لیلاف قریش ہے، تو پہلی رکعت میں لیلاف قریش پڑھ دیا اور دوسری رکعت میں الم تر پڑھنے لگے تو یہ الٹا ہو گیا ہے نا، تو الٹا نہیں پڑھنا ہے، سیدھا پڑھنا ہے، سیدھا جانا ہے پڑھتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اور اگر بھول سے پڑھ دیے تو کوئی حرج نہیں ہے، انشاءاللہ نماز ہو جائے گی۔ قرات کو رکوع میں ختم کرنا، امام سے پہلے مقتدی کا رکوع و سجود وغیرہ میں جانا یا اس سے پہلے سر اٹھانا، یہ تمام باتیں مکروہ تحریمی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بے غلطی گستاخی بے ادبی خامیاں ہوئی ہو اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے توفیل میں معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی سنی صحیح العقیدہ مسلمان آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین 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 یا رب العالمین۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، ویڈیو ذرا سا بھی ہیلپ فل لگی ہو تو گزارش کرتا ہوں لائک کریں، سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔